अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सब? उम्मीद है कि सब खैर आफियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे, शादो आबाद होंगे। तो भाई कल जो डॉक्टर के पास गए थे ना, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने न्यू जो है ना मतलब दवाई वगैरह भी दी है, दूसरी एक साथ में मतलब छोटी सी बट पायोडीन की, वो एक अलग से मतलब है, पायोडीन की तरह ही है कि एक वो दी है कि नहीं अंदर से अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। अल्ट्रासाउंड वगैरह किए, अंदर के टांके ठीक है, बस बाहर से ये जो थोड़ा होता है ना, ये भी 1-2 दिन में रिकवरी कर जाएंगे, परेशान नहीं होना। तो मैंने कहा चलें ठीक है जी, नहीं होते परेशान वैसे भी ना, क्या कर सकते हैं। अब दूसरी दफ़ा तो स्टिचेस आई थिंक लगने से बस वही एहतियात वगैरह और ये सारा कुछ। चले मैंने कहा एक और लंबी छुट्टी पे आ गए हम लोग। रात आप लोगों के साथ लाइव करके बहुत ही अच्छा लगा, इतने टाइम बाद सबसे बात हुई, बहुत अच्छा लगा। कभी कभी ना इस तरह से इंसान मतलब सोचों में गुम होता है या कुछ होता है, बातचीत करके ना फ्रेश जो होता है माइंड जो होता है ना उसका फ्रेश हो जाता है। बाकी सुमेरा लोगों के बारे में सवाल थे कि वो कब आएगी, वो भी इंशाल्लाह आ जाएगी। बाकी मेरी मम्मा जो है ना अभी तक यहीं पर है, नहीं गई। उनका भी पूरा ट्रीटमेंट फिर से शुरू हो गया, क्योंकि वो बीच में इधर आ गई थी तो वो फिर वहीं रुक गया था। तो उन्होंने कहा था कि नहीं आप पे ना जब भी ये सारा कुछ करना है उसमें आपने फिर ट्रैवल नहीं करना, पूरी फुल एहतियात करनी है। तो बस फ़िलहाल तो वो वही कर रही हैं। इसी मंथ के मतलब 28 पता नहीं 29 की उनकी फ़्लाइट है, वो फिर चली जाएंगी। तबीयत नहीं ठीक हो रही, कह रही है बस ये जो दिन है ये काट के ना फिर रमज़ान के बाद इंशाल्लाह कह रही है चक्कर लगाऊंगी। बाकी क्या बात करूँ, कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि क्या बात करूँ। रोज़ क्या एक ही सीन, एक ही बातें। मैं तो खुद पड़ी पड़ी पक गई हूँ, आप लोगों को क्यों मैं पकाऊँ। बस छोटी सी मैंने कहा वीडियो बनाती हूँ, अगर शूट हो सकी तो फिर है ना मैं डाल दूँगी। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बेबी भी बिल्कुल ठीक है ना। बेबी के ठंड की वजह से नेल ऐसे थे, क्योंकि आज है ना कमेंट थे रात जो मैंने शॉर्ट डाली ना बेबी के नेल क्यों, उस टाइम है ना मैं ऐसे मतलब बांधा हुआ नहीं था, उस टाइम इसको खोला तो ये खेल रहा था। इसकी भी रूटीन कभी सही होती है कभी ख़राब होती है, रात में ये जागता रहे। अभी जो है ना ये मज़े से सो रहा है, और ऐसे सो रहा है ना पता नहीं क्या सोच के सो रहा है। सोचो में ही ये मेरा बेटा जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से गुम होता है, हर टाइम की इसकी सोचें ही नहीं होती। और बाकी इसका फेस रिवील जो है ना इंशाल्लाह दुआ फादिया की बर्थडे पर कर देंगे, क्योंकि पता है कैमरा है सारा कुछ है घर पे, सारा दिन वीडियोस वगैरह होती हैं, तो उससे अच्छा है कि बंदा आराम से खुद ही कर दे। तो सोचा है इसकी बर्थडे दुआ फादिया की बर्थडे तक इंशाल्लाह फिर है ना इसका फेस भी रिवील कर देंगे हम लोग। क्या हुआ, बस इसको सिर्फ सोना है और कुछ भी नहीं करना, बाकी कुछ भी नहीं है। कुछ समझ ही नहीं आ रहा बात क्या करूं, कहाँ से शुरू करूं। बाकी कल से अल्हम्दुलिल्लाह बेटर थोड़ा फील कर रही हूँ। और आज सुबह मैं ख्वाब भी यही देख रही थी कि मैं उठी हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ भी नहीं है। लेकिन यानी इतनी खुशी हुई ना, मैं ख्वाब को बार बार सोच के ना मुझे इतना अच्छा फील हो रहा है ना, क्या बताऊँ कि ना बहुत ज़्यादा कि मैं उठी और मैं सबसे कह रही हूँ कि मैं आज बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ भी नहीं है, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ। मैंने यही रट लगाई हुई है, जैसे उठी हूँ ख्वाब मतलब देख रही थी तो उठी हूँ। तो मैंने कहा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एक नई सुबह हमें मिली है, एक नई सुबह का आगाज़ हुआ है। अल्लाह पाक हर किसी के लिए आसानियाँ पैदा करे। और यहाँ पर जो बाइक वालों के साथ हो रहा है वो आई थिंक मेरे ख्याल में तो बहुत अच्छे ही हो रहे हैं, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे होते हैं बाइक पर और पीछे हिम्मत है भी उनकी लेडीज़ की भी जो कि बैठी होती है। और मुझे हैरत होती है कि ना छोटू छोटू से पता नहीं ये बाइक संभालते कैसे हैं। लेकिन ये जो उन्होंने किया है कि बच्चों को बाइक देना और हेलमेट के बगैर ये सारा कुछ सख्ती, तो शायद इसी से कुछ आसानी हो जाए। और कल बेबी को इंजेक्शन नहीं लगा था जो फर्स्ट लगता है, वो फिर आज लगेगा। आज फिर जाएंगे, देखते हैं मैं जाती हूँ या नहीं जाती। गाड़ी हुई तो चली जाऊँगी, बाइक हुई तो पता नहीं, देखते हैं फिर कौन लेकर जाता है इसको। बाकी बस यही कुछ थी मेरी बातें जो कि मैंने आप लोगों से करनी थी। मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, खुशगवार सा है। दिल करता है कि ना इस मौसम में ना बंदा थोड़ा सा बाहर निकले धूप में और खेतों वगैरह में। और ना ऑरेंज के बाग में ना मुझे बड़ा ही शौक़ है कि ऑरेंज के बाग में जाऊँ, लेकिन मैं कभी भी नहीं गई। और मैंने अपने लिए भी एक सूट ऑर्डर किया और मोहम्मद यूसुफ़ के लिए भी ना मैंने कपड़े, और है ना एक आजकल जो बेबी के लिए बना हुआ है ना सर को सीधा रखने के लिए, वो ऑर्डर किया। अब देखते हैं जैसे ही आते हैं ना फिर देखते हैं कि उसमें
کیا مطلب صحیح ہے یا خراب ہے، جو بھی ہوگا انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ ٹھنڈ بہت ہو گئی ہے اور ساگ کھانے کا بڑا ہی دل کر رہا ہے، ساگ اور نا چاولوں کی روٹی، جو کہ نا میں ابھی مطلب ابھی یہ والا منتھ نہیں کھاؤں گی، باقی انشاءاللہ بعد میں پھر تھوڑا تھوڑا کر کے نا لیتی رہوں گی۔ اور آپ سب جو ہے نا میرے لیے بہت ساری آپ سب لوگوں نے دعائیں کرنی ہے، اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں دور کرے۔ رات لائیو کر کے بہت ہی اچھا لگا، بہت ہی اچھا، کافی ٹائم بعد سب سے بات ہوئی ہے۔ باقی کافی ایسے بیچ میں کمنٹس تھے جو کہ نا پتہ نہیں کیا کیا تھے، آج میں وہ کمنٹ بھی بھول گئی، اور میں نے آج کمنٹ ویسے اتنے زیادہ پڑھے بھی نہیں تھے، تھوڑے سے پڑھے تھے بس، پھر اس کے بعد موبائل رکھ دیا۔ کل سے نا میرے سر میں اتنا درد تھا نا، اتنا جس کی حد نہیں ہے، بچے ایسے شور کرتے نا ایک سائڈ پہ، پچھلی سائڈ سے نا ایسے ہلکا ہلکا شروع ہوا تو بہت زیادہ پین تھا، اور بس میں یہ چاہتی ہوں کہ میں جلدی سے میں ٹھیک ہو جاؤں تاکہ بھابھی جو ہے نا گھر جائیں، ابو بکر بھی وہاں پر پریشان ہو رہا ہے، اور طیبہ جو ہے نا وہ بھائی کی مطلب بہت زیادہ وہ ہے، اور سارا دن اسی کے ساتھ لگی رہتی ہے، دل بھر جیسے بھی آتے ہیں نا تو اسے کرتے ہیں، بلاتے ہیں تو وہ اتنی خوش ہو جاتی ہے۔ اور بھائی محمد یوسف کی یہ عادت ہے، جس ٹائم دل بھر آتے ہیں نا یہ اٹھ جاتا ہے، آواز سنتے ہی نا یہ اٹھ جاتا ہے، پھر ہے نا اچھی خاصی دیر ہے نا دیکھتا رہے گا، اس کی آواز کی طرف غور کرتا رہے گا کہ آواز کس سائڈ سے آ رہی ہے، پھر ادھر منہ کرے گا۔ صبح بھی یہی کرتا ہے جب آتے ہیں، اور ہے نا پھر رات میں بھی یہی 7 بجے جیسے مطلب باہر جاتا ہے، پھر بھی اس کا یہی ہوتا ہے، اٹھ جاتا ہے اور ادھر ادھر ہے نا منہ کر کے نا سنتا رہتا ہے۔ کہتے ہیں کہ نا 1.25 مہینے میں جو ہے نا بچہ اپنے رشتوں کی اور آواز کی ان ساری چیزوں کی پہچان کرتا ہے، تو اسے دیکھ کے نا یہی لگتا ہے کہ واقعی، اور اسے نا جتنی بھی مطلب میں گہری نیند میں سلایا ہوتا ہے یا کچھ ہوتا ہے کہ جیسے دل بھر آتے ہیں نا آواز سنتا ہے تو یہ پھر اٹھ جاتا ہے اور ادھر ادھر نا آواز کی طرف غور کرتا ہے کہ آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ بچے اللہ تعالیٰ نے بھی کیسے زندگی بنائی، ابھی بچپن ہے، پھر تھوڑے سے بڑے ہو گئے، پھر اسکول، پھر وہی سارا کچھ ایسے چلتا چلتا انسان کی زندگی نا پتہ ہی نہیں چلتی۔ وہ کہاوت ہے کہ کہا جاتا ہے 4 دن کی زندگی، 4 دن کی کہاں ہوتی ہے زندگی، زندگی بہت بڑی ہوتی ہے، لیکن گزارتے گزارتے نا سمجھ ہی نہیں آتی کہاں پہنچ جاتی ہے۔ آرام سے آرام سے آرام سے آرام سے، چلو لگاؤ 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 لگاؤ، شاباش، چلو لگاؤ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے بھائی دونوں بہنوں نے لگا دیا ماشاءاللہ۔ چلو بھائی علی اب آپ کی باری ہے، علی بیٹا لگاؤ، بیٹا تھوڑا سا لگاتے ہیں ایسے، بس منہ میں تھوڑا سا ایک قطرہ جائے۔ ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ چلو آپ گولو، چلو بھائی گولو، دعا پیچھے ہو جاؤ، دعا آپ نے لگا لیا نا، چلو لگاؤ بھائی، چلو چلو بس، چلو آپ دادی لگائے، آپ نے نہیں لگایا، چلو لگاؤ، نہیں چلو چلو لگاؤ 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 لگاؤ، چلو جی یہ اللہ فاجہ نے لگا دیا، اب دادی کی باری ہے، چل دادی، دادی شروع ہو جائے اب۔ اچھا ابھی دوسری دادی نانی لگا دے، نانی لگا دے، چل نانی تو لگا دے، نانی لگا دے، چلو جی یہ نانی لگا دیا ماشاءاللہ سے۔ علی اب آپ آ جاؤ اور میں لگا دوں، اب آ جاؤ آ جاؤ، یہاں سے پکڑو، میں لگاؤں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھے ادھر سے ہو جاؤ۔ چلو بھائی آپ جو ہے نا دادی لگا رہی ہے، چلو بھائی دادی کا کام۔ اللہ پاک تمہیں خوشیاں دے، لمبی زندگی دے، آمین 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 تمہارے سر پہ سلام۔ آمین۔ اب مامی کا نمبر ہے، مامی آ جا، مامی مامی پیاری مامی، ماں بیٹا، مامی مامی ادھر ہے بیٹا، مامی مامی دودھ لگا، مامی نے نیچے گرا دیا تھا۔ مامی آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ،